मादाम हॉप का चेहरा गुस्से और निदामत से बुरी तरह बिगड़ा हुआ था। वो उस वक्त ऑफिस के अंदाज में सजे हुए एक कमरे में मेज के पीछे घूमने वाली कुर्सी पर बैठी हुई थी। मेज पर फोन और इंटरकॉम के साथ साथ एक लॉन्ग रेंज ट्रांसमीटर भी मौजूद था। वो बार बार फोन की तरफ देखती और फिर होंठ चबाना शुरू कर देती। अचानक दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनाई दी तो मादाम हॉप बेइख्तियार चौंक पड़ी। यस कम इन, मादाम हॉप ने अपने आप को कंट्रोल करते हुए कदरे संभले हुए लहजे में कहा। दूसरे लम्हे दरवाज़ा खुला और एक नौजवान एक्रीमियन लड़की अंदर दाखिल हुई तो मादाम हॉप बेइख्तियार उछल कर खड़ी हो गई। उसके चेहरे पर यकलख्त इंतहाई हैरत के तासुरात उभर आए थे। एंजेला, तुम और यहाँ? तुम तो कारमन गई हुई थी, मादाम हॉप ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा तो आने वाली लड़की बेइख्तियार मुस्कुरा दी। तुम्हारा ख्याल था कि तुम एंजेला के बगैर मिशन मुकम्मल कर लोगी, लेकिन ऐसा मुमकिन ही नहीं है, इसलिए मुझे तुम पर रहम आ गया और मैं सीधी यहाँ आ गई। आने वाली ने कांधे पर लटका हुआ परस मेज पर रखते हुए कहा। ओह ओह, मगर मुझे तो बताया गया था कि तुम वहाँ कारमन में बेहद मसरूफ हो और कम से कम 1 माह तक फारिग ना हो सकोगी, मादाम हॉप ने दोबारा कुर्सी पर बैठते हुए कहा। हाँ था तो ऐसा ही, लेकिन फिर अचानक एक क्ल्यू मिल गया और नतीजा ये कि मामला खत्म हो गया, एंजेला ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। ओह तो ये बात है। वैसे तुम्हारी यहाँ आमद से मुझे अब एहसास हो रहा है कि तुम्हारी अदम मौजूदगी मेरे लिए बदकिस्मती का मौजब बन जाती है। अब तुम आई हो तो अब दोबारा खुशकिस्मती मेरे साथ हो जाएगी, मादाम हॉप ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। उसके चेहरे पर मुसर्रत थी। मुझे पता चला है कि इस बार तुम्हारा टकराव पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से पड़ गया है, क्या वाकई ऐसा है? एंजेला ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ, मादाम हॉप ने जवाब दिया और उसके साथ ही उसने इंटरकॉम का रिसीवर उठाया और 2 नंबर प्रेस करके किसी को शराब के 2 जाम भिजवाने का कहकर रिसीवर वापस रख दिया और तुम मुंह उठाए यहाँ आ गई। और मुझे यकीन है कि इस मिशन में तुमने अपनी मशहूर बेनियाजी दिखाई होगी। क्यों मैं सच कह रही हूँ? एंजेला ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर इससे पहले कि मजीद कोई बात होती, कमरे का अंदरूनी दरवाज़ा खुला और एक नौजवान ट्रे उठाए अंदर दाखिल हुआ। ट्रे में शराब से भरे हुए 2 जाम रखे हुए थे। आने वाले ने एक एक जाम दोनों के सामने रखा और ट्रे उठाए खामोशी से वापस चला गया तो उन दोनों ने ही अपने सामने रखे हुए जाम उठाए और एक एक घूंट लेकर उन्हें वापस रख दिया। तुम दुरुस्त कह रही हो एंजेला, तुम्हारे आने से पहले मेरा गुस्से और नदामत से बुरा हाल था। मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे मुझे जिंदगी भीख में दी गई हो। उस इमरान और उसके साथियों ने हकीकतन मुझे ऐसी शिकस्त दी है कि मैंने कभी ख्वाब में भी ना सोचा था कि ऐसा मेरे साथ भी हो सकता है, मादाम हॉप ने कहा और एक बार फिर जाम उठाकर मुंह से लगा लिया तो एंजेला बेइख्तियार हंस पड़ी। मुझे मालूम है तुम्हारी आदत और मैं उस शैतान इमरान को भी जानती हूँ। इस बार तुम्हारा पाला इंसान से नहीं शैतान से पड़ गया है, इसीलिए तो मैंने फौरन यहाँ आने का फैसला किया और आम परवाज की बजाय चार्टर्ड परवाज के जरिए यहाँ पहुंची हूँ। लेकिन हुआ क्या है, मुझे तफसील तो बताओ, एंजेला ने भी शराब का घूंट लेते हुए कहा। क्या तुम्हें मिशन के बारे में मालूम है? मादाम हॉप ने कहा। हाँ, मुझे मालूम है कि माकू जजीरे से पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस ने मिसाइल का कोई अहम पुर्जा हासिल करना है और वहाँ मौजूद उस मशीनरी को तबाह करना है जिससे शोकरान को चेक किया जा रहा है, एंजेला ने जवाब दिया। हाँ, उन लोगों का ये मिशन है, लेकिन माकू जजीरा तो हर लिहाज से नाकाबिले तस्कीर है, इसलिए चीफ ने मुझे ये मिशन दिया है कि मैं यहाँ पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस का खात्मा कर दूँ, मादाम हॉप ने कहा। इसका मतलब है कि तुम्हारा उनसे टकराव भी हो चुका है और वो तुम्हें शिकस्त भी दे चुके हैं, एंजेला ने इस बार संजीदा लहजे में कहा। हाँ, मादाम हॉप ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। क्या हुआ, पूरी तफसील बताओ, एंजेला ने संजीदा लहजे में कहा। तो मादाम हॉप ने इमरान और उसके साथियों को पकड़ने, स्पेशल अड्डे पर ले जाने, वहां जूलिया की कार्रवाई और उसके बाद अपनी गिरफ्तारी से लेकर अपने होश में आने तक की तमाम रूदात तफसील से सुना दी।
وہ تمہیں بے ہوش کر کے اور زندہ چھوڑ کر چلے گئے؟ اینجلا نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ ہاں، مجھے ہوش آیا تو میں اسی عمارت میں ایک کمرے میں کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ میں اٹھی اور پھر میں نے پوری عمارت کا چکر لگایا۔ وہاں ہر چیز ویسے ہی موجود تھی اور میرے آدمیوں کی لاشیں بھی ویسے ہی پڑی ہوئی تھیں اور عمران اور اس کے ساتھی غائب تھے۔ میں نے وہاں موجود فون کے ذریعے اپنے آدمیوں کو بلوایا اور پھر میں یہاں آ گئی۔ اب مجھے یہاں آئے ہوئے 4 گھنٹے گزر گئے ہیں۔ میرے تمام آدمی اور مقامی پولیس ان کی تلاش میں مصروف ہے، لیکن ابھی تک معمولی سی اطلاع بھی نہیں ملی، اور اب میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں انہیں ایک لمحہ بھی زندہ رہنے کا موقع نہیں دوں گی۔ مادام ہاپ نے کہا۔ تم نے اپنی سکریننگ کی ہے؟ اینجلا نے کہا تو مادام ہاپ بے اختیار چونک پڑی۔ اپنی سکریننگ؟ کیا مطلب؟ مادام ہاپ نے حیران ہو کر کہا۔ یہ تو ممکن ہی نہیں کہ عمران تمہیں اس طرح زندہ چھوڑ کر واپس چلا جائے۔ اس کا ہر اقدام اپنے فائدے میں ہوتا ہے، جبکہ بظاہر وہ یہی ظاہر کرتا ہے کہ اس نے دوسرے کے مفاد کے لیے کام کیا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اس نے تمہارے جسم میں یا لباس میں کوئی ایسا آلہ چھپا دیا ہوگا جس سے وہ تمہاری سرگرمیوں سے ساتھ ساتھ واقف ہوتا رہے، اور میرا خیال ہے کہ اس وجہ سے اس کا پتہ نہیں چل رہا، کیونکہ تم نے احکامات دیے ہوں گے اور انہیں معلوم ہو گیا ہوگا کہ تم نے کیا احکامات دیے ہیں، اس لیے انہوں نے لامحالہ اپنے تحفظ کی کارروائی مکمل کر لی ہوگی۔ اینجلا نے کہا۔ لیکن اگر ایسا ہوتا تو مجھے احساس نہ ہوتا، مادام ہاپ نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا۔ اگر تمہیں احساس ہو جاتا تو پھر انہیں ایسا کرنے کا فائدہ ہی کیا تھا؟ بہرحال میں نے ایک امکانی بات کی ہے، ضروری نہیں کہ ایسا ہی ہو، اینجلا نے کہا۔ ہاں، واقعی چیکنگ ہونی چاہیے، اس معاملے میں کوئی رسک نہیں لیا جا سکتا۔ مجھے اس بات کا پہلے خیال نہیں آیا تھا۔ ٹھیک ہے، تم یہاں بیٹھو، میں چیکنگ روم جا رہی ہوں، مگر میری عدم موجودگی میں کوئی فون آئے تو تم اسے اٹینڈ کر لینا اور جو مناسب سمجھنا ہدایات دے دینا، مادام ہاپ نے کہا، اور اینجلا کے اس بات میں سر ہلانے پر وہ تیزی سے اٹھی اور کمرے کے اندرونی دروازے کی طرف بڑھ گئی، جبکہ اینجلا نے جام میں سے آخری گھونٹ لیا اور پھر جام نیچے رکھ کر اس نے فون کا ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس، رابرٹ بول رہا ہوں، دوسری طرف سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ اینجلا بول رہی ہوں رابرٹ، اینجلا نے کہا۔ اوہ مادام، آپ فرمائیے کیا حکم ہے؟ دوسری طرف سے بولنے والے کا لہجہ یک لخت مودمانہ ہو گیا۔ رابرٹ، میں جزیرہ نواجی سے بول رہی ہوں، مادام ہاپ کے مقامی ہیڈ کوارٹر سے۔ پاکیشیا سیکرٹ سروس یہاں ایک اہم جزیرے ماکو پر کوئی مشن مکمل کرنے آئی ہوئی ہے، اور ہم نے اسے نہ صرف روکنا ہے بلکہ اس کا خاتمہ بھی کرنا ہے۔ مادام ہاپ سے میری بات ہوئی ہے۔ مادام ہاپ کے مطابق جزیرہ ماکو ناقابل تسخیر ہے، اس لیے وہ اس کی طرف توجہ نہیں دے رہی، لیکن مجھے معلوم ہے کہ عمران اور پاکیشیا سیکرٹ سروس کے لیے کوئی چیز ناقابل تسخیر نہیں رہی۔ وہ موت میں سے بھی زندگی کے راستے نکال لیتے ہیں، اس لیے میں یہاں جزیرہ نواجی میں بیٹھ کر ان سے مقابلے کا انتظام کرنے کی بجائے جزیرہ ماکو یا اس کے گرد کسی جزیرے کو اپنا ہیڈ کوارٹر بنانا چاہتی ہوں۔ تم مجھے ماکو جزیرہ اور اس کے گرد موجود چھوٹے بڑے جزیروں کے بارے میں معلومات مہیا کرو تاکہ ان معلومات کے مطابق میں آئندہ کا لاہ عمل بنا سکوں، اینجلا نے کہا۔ آپ فون نمبر بتا دیں، میں آدھے گھنٹے کے بعد آپ کو کال کروں گا، دوسری طرف سے کہا گیا تو اینجلا نے فون پر موجود نمبر کے کارڈ سے نمبر پڑھ کر اسے بتا دیا۔ اوکے مادام، دوسری طرف سے کہا گیا، اور اینجلا نے ریسیور رکھ دیا۔ اینجلا بھی ریڈ زیرو ایجنسی کے ایک گروپ کی چیف تھی جو گولڈن کیٹ گروپ کہلاتا تھا، لیکن ہاپ اور اینجلا کے درمیان انتہائی گہرے دوستانہ تعلقات تھے، اس لیے ان میں سے کسی گروپ کے مشن کو دونوں گروپس کا ہی مشن سمجھا جاتا تھا۔ اینجلا ایک خصوصی مشن پر اپنے گروپ کے ساتھ کارمن گئی ہوئی تھی، اس لیے وہ مادام ہاپ کے ساتھ یہاں نہ آئی تھی، لیکن جیسے ہی وہ کارمن سے واپس بلنگٹن پہنچی، اسے مادام ہاپ کے مشن کا علم ہوا
تو وہ فوراً چارٹرڈ طیارے کے ذریعے نواجی پہنچ گئی تھی۔ رابرٹ اس کے گروپ ہیڈ کوارٹر کا انچارج تھا اور اس کا نمبر 2 بھی۔ تھوڑی دیر بعد مدام ہاپ اندر داخل ہوئی تو اس کے چہرے پر جوش کے تاثرات موجود تھے۔ کیا ہوا؟ اینجلا نے چونک کر پوچھا۔ اینجلا، میں پاگل ہو جاؤں گی، حقیقتاً پاگل ہو جاؤں گی۔ شاید میرا دماغ ہی خراب ہو گیا ہے۔ تمہیں کیا بتاؤں، میری ران میں روسٹال فون نصب کیا گیا تھا اور اسے ایسی مہارت سے نصب کیا گیا تھا کہ مجھے معمولی سی کسک بھی محسوس نہ ہوئی تھی اور نہ ہی کوئی تکلیف۔ اگر چیکنگ مشین اسے چیک نہ کرتی تو مجھے زندگی بھر یقین نہ آتا۔ مدام ہاپ نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ اب کیا اسے نکال لیا ہے یا آف کر دیا ہے؟ اینجلا نے کہا۔ نہیں، فی الحال تو آف کر دیا ہے۔ نکلوانے کے لیے تو پھر مجھے 1-2 روز بستر پر گزارنے پڑتے اور موجودہ حالات میں ایسا نہیں ہو سکتا، مدام ہاپ نے کہا۔ لیکن عمران نے ایسا کون سا طریقہ ایجاد کر لیا کہ آپریشن کے بعد نہ ہی زخم رہا اور نہ تمہیں کوئی شک محسوس ہوا؟ اینجلا نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ وہ واقعی جادوگر ہے اینجلا، میں تو خود اپنی ران کی اس جگہ کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ وہاں معمولی سی خراش کا نشان تک نہ تھا اور نہ دبانے سے کچھ محسوس ہوتا تھا، مدام ہاپ نے کہا۔ ہاں، وہ واقعی جادوگر ہے۔ بہرحال یہ اچھا ہوا کہ تم نے اس کا یہ حربہ آف کر دیا، ورنہ وہ اطمینان سے اپنی پناہ گاہ میں بیٹھا تمہاری ساری نقل و حرکت اور تمہارے احکامات سے باخبر رہتا۔ اینجلا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس شخص نے مجھے حقیقتاً اپنی کارکردگی سے حیران کر دیا ہے۔ میں نے اس کے بارے میں بہت کچھ سنا ہوا تھا اور میں نے اس کی فائل بھی پڑھی تھی، لیکن مجھے یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ شخص اس حد تک ذہین اور تیز ہوگا، بلکہ اب تو مجھے فکر ہو گئی ہے کہ کہیں میں بیٹی اسے یہاں تلاش کرتی رہوں اور یہ ماکو جزیرے میں داخل ہو کر وہاں اپنا مشن ہی مکمل کر لے، مدام ہاپ نے کہا۔ اور یہی بات تمہیں میں کہنا چاہتی تھی۔ میں نے اس عمران کے ساتھ اقوام متحدہ کے تحت ایک مشن میں کام کیا ہوا ہے۔ اس ٹیم میں پوری دنیا کے ٹاپ سیکرٹ ایجنٹ شامل تھے، لیکن عمران کی صلاحیتیں، اس کی کارکردگی دیکھ کر ہم سب کو یوں محسوس ہوتا تھا جیسے اس کے مقابلے میں ہم اسکول کے طالب علم ہوں۔ میں نے اس مشن میں اس کے ساتھ کافی وقت گزارا ہے اور چونکہ اس ساری ٹیم میں اکیلی میں ہی عورت تھی، اس لیے عمران کا جھکاؤ میری طرف بہت زیادہ تھا۔ پہلے تو میں یہ سمجھی کہ وہ ہزار جان سے مجھ پر عاشق ہو چکا ہے، اور سچی بات یہ ہے کہ میں بھی اسے پسند کرنے لگی تھی، لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ عمران کا یہ جھکاؤ بھی اپنے مقصد کے لیے تھا۔ اس نے مجھے اپنے مشن میں اس طرح استعمال کیا کہ مشن کا فاتح وہ کہلوایا اور ہم صرف دم چلے بنے اس کے آگے پیچھے بھاگتے رہے، اور جیسے ہی مشن مکمل ہوا عمران کی نظریں اور رویہ یک لخت بدل گیا۔ ایسے محسوس ہونے لگا جیسے وہ مجھے سرے سے عورت ہی نہیں سمجھتا۔ تب مجھے احساس ہوا کہ یہ شخص صرف اپنے مفاد کے تحت دوسروں کو بے وقوف بناتا ہے۔ اس کے سینے میں مرد کا دل نہیں ہے، بلکہ کوئی سنگلاخ چٹان رکھی ہوئی ہے، اینجلا نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ تم درست کہہ رہی ہو۔ بہرحال اب کیا کیا جائے؟ مدام ہاپ نے کہا۔ میں نے رابرٹ کو فون کر کے اسے بتا دیا ہے کہ وہ ہمیں ماکو اور اس کے ارد گرد جزیروں کے بارے میں رپورٹ دے، پاکیشیا سیکرٹ سروس کا ایک گروپ ہو یا دو۔ بہرحال انہوں نے ماکو جزیرے میں ہی داخل ہونا ہے، اس لیے ہمارا یہاں بیٹھ کر ان کے خلاف کام کرنا حماقت ہے۔ ہمیں ماکو میں نہ صحیح اس کے قریب ترین کسی جزیرے کو ہیڈ کوارٹر بنانا چاہیے، اینجلا نے جواب دیتے ہوئے کہا، اور پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی اچانک گھنٹی بج اٹھی تو مدام ہاپ نے ریسیور اٹھا لیا۔ لاؤڈر کا بٹن پریس کر دو تاکہ میں بھی سن سکوں، اینجلا نے کہا تو مدام ہاپ نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے لاؤڈر کا بٹن آن کر دیا۔ فریڈ بول رہا ہوں مدام، دوسری طرف سے ایک مودبانہ آواز سنائی تھی۔ یس، کیا رپورٹ ہے؟ مدام ہاپ نے پوچھا۔ مدام، عمران اور اس کے ساتھی جزیرہ نواجی سے ایک ہیلی کاپٹر کرایہ پر لے کر جا چکے ہیں اور ہیلی کاپٹر کمپنی کو اپنا ہیلی کاپٹر جزیرہ خواجہ کے قریب ایک چھوٹے ٹاپو پر موجود ملا ہے۔
जबकि पायलट एक और टापू पर बेहोश पड़ा हुआ मिला था, जबकि इमरान और उसके साथी दोनों जगहों पर मौजूद नहीं थे। फ्रेड ने जवाब दिया तो मदाम हॉप और एंजेला दोनों चौंक पड़ी। क्या मतलब? मैं तुम्हारी बात समझी नहीं, पूरी तफसील से रिपोर्ट दो, मदाम हॉप ने तेज लहजे में कहा। मदाम, हमने पूरे जजीरे पर इमरान और उसके साथियों को तलाश किया तो हमें इतला मिली कि यहाँ एक प्राइवेट कंपनी जो हेलीकॉप्टर सयाहों को किराए पर देती है, वहाँ हमारे बताए गए कदो कामत के अफराद देखे गए हैं और ये ग्रुप 3 मर्दों और 2 औरतों पर मुश्तमिल था। गो ये सब एक्रीमियन थे, लेकिन मैंने चेकिंग बहरहाल ज़रूरी समझी। चुनाचे मैं खुद वहाँ गया तो वहाँ से जो रिपोर्ट मिली उसके मुताबिक सियाहों के उस ग्रुप ने हेलीकॉप्टर किराए पर लिया। इसके बाद उस ग्रुप की तरफ से ट्रांसमीटर कॉल आई कि पायलट अचानक बेहोश हो गया है और वो इस वक्त एक छोटे जजीरे पर मौजूद हैं और उन्हें हेलीकॉप्टर चलाना नहीं आता, जिस पर कंपनी ने फौरी तौर पर एक हेलीकॉप्टर वहां भेजा, जिसमें पायलट के साथ साथ एक डॉक्टर भी भेजा गया था। ये हेलीकॉप्टर जब वहां पहुंचा तो वहां ना ही हेलीकॉप्टर था और ना ये ग्रुप, अलबत्ता पायलट बेहोश पड़ा हुआ था। पायलट को होश में लाया गया तो उसने बताया कि अचानक उसके सर पर चोट मारकर उसे बेहोश कर दिया गया था। बहरहाल उस हेलीकॉप्टर में चूंकि एक कॉशनर नस्ब था, इसलिए उस कॉशनर की मदद से उसे ट्रेस कराया गया। ये हेलीकॉप्टर जजीरा ख्वाजा के करीब एक छोटे से टापू पर मौजूद था और खाली था। ग्रुप का कोई आदमी भी वहां मौजूद नहीं था। फिर हेलीकॉप्टर वापस ले आया गया। फ्रेड ने तफसील बताते हुए कहा, ये ख्वाजा जजीरा माकू के करीब वाक़या है ना? मदाम हॉप ने कहा, यस मदाम, लेकिन ये जजीरा एक्रीमियन फौज की तहवील में है और वहाँ सिवाय एक्रीमियन फौजियों के और कोई नहीं जा सकता। फ्रेड ने जवाब दिया। ठीक है, मैं देखती हूँ, मदाम हॉप ने कहा और रिसीवर रख दिया। लेकिन रिसीवर रखते ही फोन की घंटी एक बार फिर बज उठी तो मदाम हॉप ने रिसीवर उठा लिया। यस मदाम हॉप, रॉबर्ट बोल रहा हूँ वेलिंगटन से, मदाम एंजेला से बात करनी है। दूसरी तरफ से रॉबर्ट की आवाज़ सुनाई दी तो मदाम हॉप ने रिसीवर एंजेला की तरफ बढ़ा दिया। यस, एंजेला बोल रही हूँ, एंजेला ने रिसीवर लेकर तहकुमाना लहजे में कहा। मदाम, जजीरा माकू के गिर्द इंतहाई सख्त तरीन हिफाजती इंतजाम हैं। वहाँ कोई इंसान तो एक तरफ, कोई परिंदा तक भी नहीं जा सकता और ना ही वहाँ सिवाय हुकूमत एक्रीमिया के खास हुकाम के किसी का राब्ता हो सकता है, जबकि उसकी सप्लाई लाइन साथ ही वाक़े जजीरा ख्वाजा में है। लेकिन ये सप्लाई लाइन 3 माह बाद कायम की जाती है और उस जजीरे पर 1000 फौजी हर वक्त रहते हैं और वहाँ भी इंतहाई सख्त हिफाजती इंतजाम हैं। उन फौजियों का कमांडर जोसेफ है, रॉबर्ट ने जवाब देते हुए कहा। कमांडर जोसेफ की फ्रीक्वेंसी, एंजेला ने पूछा तो दूसरी तरफ से फ्रीक्वेंसी बता दी गई। ओके ठीक है, एंजेला ने कहा और रिसीवर क्रैडल पर रख दिया। इसका मतलब है कि इमरान और उसके साथी ख्वाजा पहुंच चुके हैं, लेकिन किस तरह? हेलीकॉप्टर तो उन्होंने इस टापू पर छोड़ दिया, फिर क्या वो तैर कर वहां गए होंगे? और अगर ऐसा भी है तब भी वहां 1000 फौजी मौजूद हैं। 4 या 8 आदमी वहां क्या कर सकते हैं? मादाम हॉप ने कहा। अब क्या कहा जा सकता है? वैसे तुम्हारे आदमी फ्रेड की रिपोर्ट के बाद ये बात यकीनी हो चुकी है कि ये लोग ख्वाजा जजीरे पर पहुंच चुके हैं, एंजेला ने कहा। मुझे स्पेशल मिलिट्री कमांडर से बात करनी पड़ेगी ताकि वो कमांडर जोसेफ को हमारे बारे में ब्रीफ कर दे और फिर उससे बातचीत करके सूरत हाल मालूम की जा सके, मदाम हॉप ने कहा। अगर वहां से बात करने वाला कमांडर जोसेफ की बजाय इमरान हुआ तब? एंजेला ने कहा। हाँ, वो वाकई कमांडर जोसेफ की आवाज़ और लहजे की नकल आसानी से कर सकता है। फिर मदाम हॉप ने कहा। ठहरो, मैं मालूम करती हूँ, मेरे जहन में एक आइडिया आया है, एंजेला ने कहा और रिसीवर उठाकर उसने तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। यस, रॉबर्ट बोल रहा हूँ। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से एंजेला के नंबर 2 रॉबर्ट की आवाज़ सुनाई दी। एंजेला बोल रही हूँ,
रॉबर्ट, हमें यहाँ जो रिपोर्ट मिली है उसके मुताबिक पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस इस ख्वाजा जजीरे पर पहुंच चुकी है। हम इस बात की तस्दीक करना चाहते हैं। तुम कमांडर जनरल के स्पेशल ऑफिस से कमांडर जोसेफ का पर्सनल कंप्यूटर कोड मालूम करके मुझे बताओ। लाजमन वहां कंप्यूटर में उसका पर्सनल कोड फीड किया गया होगा और ये कोड मालूम हो जाए तो फिर उस कंप्यूटर की मदद से चेक किया जा सकता है कि वहां कमांडर जोसेफ किस पोजीशन में है। एंजेला ने कहा, मादाम अगर ऐसी बात है तो आप उस ख्वाजा जजीरे के करीब मौजूद टापू पर पहुंचकर वहां 36 रेज चेकिंग मशीन की मदद से उस ख्वाजा जजीरे को चेक कर लें। वहां की सही सूरत हाल आपके सामने आ जाएगी। रॉबर्ट ने कहा, क्या ये मशीन यहाँ मौजूद है? एंजेला ने रिसीवर पर हाथ रखते हुए मादाम हॉप से पूछा। मैं मालूम करती हूँ, मादाम हॉप ने कहा और इंटरकॉम का रिसीवर उठाकर उसके नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। 1 मिनट होल्ड करो रॉबर्ट, एंजेला ने कहा और एक बार फिर रिसीवर पर हाथ रख दिया। फ्रेड, क्या यहाँ 36 रेस चेकिंग मशीन मौजूद है? मादाम हॉप ने कहा, नहीं मादाम, हमारे पास तो नहीं है, अलबत्ता एक्रीमिया से खुसूसी तैयारे के जरिए मंगवाई जा सकती है। फ्रेड ने जवाब दिया, ओह, उसमें तो 2-3 दिन लग जाएंगे। मादाम हॉप ने मुंह बनाते हुए कहा। मादाम, कितने फासले की चेकिंग करनी है? फ्रेड ने पूछा। क्यों फासला क्यों पूछ रहे हो? मादाम हॉप ने चौंक कर पूछा। मादाम, हमारे पास M1 मशीन है, ये जजीरा नवाजी को चेक करने के लिए लाई गई थी। 10 किलोमीटर के फासले तक तो ये आसानी से काम कर सकती है। फ्रेड ने जवाब देते हुए कहा, मेरे ख्याल में ये काफी है, तुम फौरन मेरे ऑफिस में आ जाओ, अभी इसी वक्त। मादाम हॉप ने कहा और इंटरकॉम का रिसीवर रख दिया और फिर उसने फ्रेड से होने वाली बातचीत एंजेला को बता दी। क्योंकि इंटरकॉम में लाउडर मौजूद नहीं था, इसलिए दूसरी तरफ से आने वाली आवाज एंजेला तक नहीं पहुंच रही थी। हेलो रॉबर्ट, ये टापू जजीरा ख्वाजा से कितने फासले पर है? एंजेला ने पूछा। 1 मिनट बताता हूँ, दूसरी तरफ से कहा गया और फिर तकरीबन 2 मिनट बाद रॉबर्ट की आवाज सुनाई दी। हेलो मादाम, क्या आप लाइन पर हैं? रॉबर्ट ने कहा, यस। एंजेला ने कहा, मादाम, ये टापू जजीरा ख्वाजा से 15 बहरी मील के फासले पर है। अलबत्ता जजीरा ख्वाजा के शमाल मशरिक में एक और टापू है जो ख्वाजा से सिर्फ 6 बहरी मील के फासले पर है, लेकिन ये टापू रात को पानी में डूब जाता है, सिर्फ दिन के वक्त जाहिर होता है और दिन के वक्त भी उस पर कुछ ना कुछ पानी रहता है, इसलिए उसे आम तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जाता। रॉबर्ट ने कहा, ठीक है, एंजेला ने कहा और रिसीवर रख दिया। आप तुम अपने साथ 10 आदमी लो और साथ ही मशीन भी। हमने फौरी तौर पर उस पानी वाले टापू पर पहुंचना है, एंजेला ने कहा और मादाम हॉप ने इस बात में सर हिला दिया।